बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। हमारे इस प्रोग्राम की अहम डिस्कशन चलती रहेंगी। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। जैसा कि मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस वक्त मैं एज़ोस्पर्मिया की इक़साम के ऊपर एक सीरीज़ मैंने शुरू की है, तो उसी सिलसिले की ये कड़ी है जिसके अंदर हमने आज एज़ोस्पर्मिया की एक किस्म को हमने मौजू बहस बनाया है। इसको कहते हैं एक्टीसिया। अच्छा, एक्टीसिया क्या है इसकी वजाहत मैं बाद में करता हूँ, बस थोड़ा सा यहाँ पर बताता चलूँ कि एज़ोस्पर्मिया की इस किस्म के अंदर यानी कि एक्टीसिया के अंदर एज़ोस्पर्मिया भी हो जाता है, कम से कम स्पर्म भी पैदा हो सकते हैं, कम स्पर्म भी पैदा हो सकते हैं और डेड स्पर्म भी पैदा हो सकते हैं। मॉर्फोलॉजी के हवाले से स्पर्म की जिस्मानी शक्ल सूरत भी डिस्टर्ब हो सकती है। तो मतलब कहने का ये है कि इसको एक्टीसिया को मैंने एज़ोस्पर्मिया की सीरीज़ के अंदर इसलिए इसका इंतखाब किया है कि एक्टीसिया एक वाहिद मर्ज़ या एज़ोस्पर्मिया की इक़साम में से वो वाहिद किस्म है जिसके अंदर स्पर्म से मुतल्लिका जितने भी अमराज हैं कोई भी हो सकता है, और उसमें एज़ोस्पर्मिया भी हो सकते हैं और उसमें ओलिगोस्पर्मिया भी हो सकता है, नेक्रोस्पर्मिया भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। इसलिए हमने इसको एज़ोस्पर्मिया की सीरीज़ से बाहर नहीं किया। तो अपने प्रोग्राम नंबर 8 में जो ऑलरेडी यूट्यूब पर मौजूद है, जिसमें मैंने एज़ोस्पर्मिया की इक़साम के ऊपर मुफस्सल तफसील के साथ बात की है, वो मौजूद है। और कुछ इक़साम ऐसी हैं जिसको मैंने मुख्तसर तौर पर उसको वहाँ पर उनका जिक्र किया है, तो उनमें से एक एक्टीसिया है, इसको इंशाल्लाह आज हम तफसील से बयान करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें एक्टीसिया को समझना होगा ये मर्ज़ है क्या। तो सबसे पहले हमें एक्टीसिया को समझना होगा कि ये क्या मर्ज़ है, कहाँ पर पैदा होता है और क्यों पैदा होता है। तो इस चीज़ को समझने से पहले एक चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ कि जब तक वो मैं एग्जाम्पल नहीं दूंगा तो बात शायद आप सही अंदाज में समझ ना सकें। एक फैक्ट्री है, मिसाल देने लगा हूँ समझाने के लिए। एक फैक्ट्री है तो अमूमन फैक्ट्री के 3 हिस्से होते हैं हर फैक्ट्री के। एक हिस्सा वो होता है जहाँ पर जो चीज़ वहाँ पर बनती है उसका रॉ मटेरियल वहाँ पे मौजूद होता है। एक हिस्सा फैक्ट्री का वो होता है जहाँ पे प्रोडक्शन हो रही होती है, और तीसरा हिस्सा वो होता है जहाँ पर प्रोडक्शन के बाद वो गुड्स या वो चीज़ें या वो प्रोडक्ट्स स्टोर होती है। इसी तरीके से स्पर्म के हवाले से भी यही कुदरत ने एक निज़ाम हमारे जिस्म के अंदर रखा है कि पूरी ह्यूमन बॉडी, पूरी जिस्म इंसानी स्पर्म पैदा करने के हवाले से कहीं न कहीं कुछ न कुछ इससे ज़्यादा, कुछ इससे कम, कहीं न कहीं इसके प्रोडक्शन के अंदर अपना एक रोल प्ले करते। तफसील उसमें ज़्यादा मैं इसलिए तफसील में जाना नहीं चाह रहा, तो मौजू से हट ना जाऊँ, इसलिए मैं मुख्तसर बयान करके आगे चलता हूँ। तो जिस्म इंसानी, पूरा जिस्म इंसानी स्पर्म की पैदाइश के अंदर अपना कुछ ना कुछ हिस्सा ज़्यादा, कुछ हिस्से कम इसमें अपना हिस्सा डालते हैं। तो इसको हम रॉ मटीरियल के तौर पर समझ सकते हैं। दूसरा हिस्सा होता है स्पर्म की प्रोडक्शन का, वो होता है टेस्टीज, जिसको हम खुशिये भी कहते हैं, कपूरे भी कहते हैं, फोते भी कहते हैं। अब जितने के नाम मुझे आते हैं उतने मैंने अर्ज कर दिए ताकि आप आसानी से समझ सकें। तो टेस्टीज के अंदर स्पर्म की प्रोडक्शन होती है। इसी टेस्टीज के ऊपर एक छोटी सी ट्यूब होती है, उस ट्यूब को कहते हैं एपिडिडमल, एपिडिडमस भी कहते हैं इसे। ठीक है जी। तो मैं ये स्क्रीन पर आपको पिक्चर भी नज़र आ रही है कि एक हिस्सा टेस्टीज है, फिर दरमियान में छोटी छोटी आपकी ट्यूब्स नज़र आ रही हैं और उसके ऊपर एक मोटी वेन है जिसको हम एपिडिडमल या एपिडिडमस कहते हैं।
تو اگر آپ نے یہاں تک بات سمجھ لی ہے تو ایکٹیسیا کو میں سمجھانے لگا ہوں. وہ یہ ہے کہ سپرم جہاں پر پروڈیوس ہوتے ہیں وہاں سے جب سپرم پروڈیوس ہونے کے بعد جس وقت یہ منتقل ہوتے ہیں ایپیڈیڈمس کے اندر یا ایپیڈیڈمل کے اندر، وہ جو ٹیوبز ہیں، وہ جو راستہ ہے جس راستے سے ان سپرم میں پروڈیوس ہونے کے بعد ٹرانسفر ہونا ہوتا ہے ایپیڈیڈمل کے اندر، وہ جو ٹیوبز ہوتی ہیں اس ٹیوبز کے اندر سویلنگ آ جانے کی وجہ سے، انفیکشن ہو جانے کی وجہ سے، یا بعض ریئر ٹائم اس میں فلو ٹائپ بھی چیز دیکھنے میں آتی ہے، تو وہاں پہ انفیکشن ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے سپرم گزرتے ہی وہاں پر کچھ نہ کچھ ان کا جسمانی حصہ ڈیمیج ہوتا ہے، ڈسٹرب ہوتا ہے، تو وہاں پر یہ جو ایپیڈیڈمل میں جاتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی وہ بیمار ہو جاتے ہیں. تو ٹیسٹس سے سپرم پروڈیوس ہونے کے بعد وہ جو ایپیڈیڈمل ٹیوب اور ٹیسٹس کے درمیان جو وینز ہوتی ہیں، جن وین سے سپرم گزر کر ایپیڈیڈمل میں جاتے ہیں، تو وہ جو وین ہوتی ہیں جب اس میں کوئی انفیکشن ہو جائے، اس میں کوئی پانی ٹائپ یا کوئی فلو ٹائپ کوئی چیز پیدا ہو جائے یا اس میں ورم یا سوزش ہو جائے، تو اس وینز کو ہم کہتے ہیں ایکٹیسیا، یا اس مرض کو ہم کہتے ہیں ایکٹیسیا، کہ جو ٹیسٹس اور ایپیڈیڈمل کے درمیان ملاپ کا ایک راستہ ہے. تو اس ٹیوبس میں انفیکشن کی وجہ سے بھی ایزوسپرمیا ہو سکتا ہے، اولیگوسپرمیا بھی ہو سکتا ہے، نیکروسپرمیا بھی ہو سکتا ہے. غرض یہ کہ سپرم سے متعلقہ جتنی بھی اقسام ہیں اس مرض کی وجہ سے ہو سکتی ہیں. تو جیسا کہ میں نے تصویر آپ کو دکھائی ہے اس کے اندر آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. تو جہاں تک اس کے پیدا ہونے کا تعلق ہے تو اس مرض کے پیدا ہونے کے پیچھے بھی موسٹلی وہی امراض کارگر ہیں جو عموماً ایزوسپرمیا کے اندر ہوتے ہیں. تو اس میں اپنا ٹائیفائڈ بخار ہے، ڈینگی ہے، کسی بھی قسم کا شدید بخار ہے، ملیریا ہے، مرگی ہے، کان پیڑ جسے ہم ممپس کہتے ہیں، نمونیا ہے، چیچک ہے، لاکڑا کاکڑا ہے، ٹی بی ہے، دمہ ہے، ہرنیا ہے، یا ہرنیا کا آپریشن ہونے کے بعد اس میں انفیکشن ہو گیا تھا، کسی بھی قسم کی لانگ ٹائم الرجی یا خارش کے اندر وہ پیشنٹ مبتلا ہے، جرقان ہے، ہیپیٹائٹس یا ہیپیٹائٹس کسی بھی قسم کے اندر مبتلا رہا ہے، سوزاک یا آتشی کا بھی اس کو مرض لاحق رہا ہے. امراض جگر کے حوالے سے، امراض معدہ اور امراض آنت کے حوالے سے بھی ان مریضوں کے اندر یہ مرض دیکھنے میں ہمیں نظر آیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ امراض گردہ مثانہ کے مریضوں میں بھی یہ مرض دیکھنے میں آتا ہے. کسی وجہ سے دماغ یا پیٹویٹری گلینڈز کے ارد گرد اگر چوٹ لگ جائے، یا ٹیسٹس کے اندر چوٹ لگ جائے، یا ریڑھ کی ہڈی کے اندر گرنے سے کوئی چوٹ لگ جائے، یا مہرے کسی حوالے سے ڈسٹرب ہوئے ہوں، تو یہ مرض پیدا ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو شکر الحمدللہ اس مرض کی تشخیص کے لیے پھر وہی ٹیسٹس کا الٹرا ساؤنڈ ہے وہ کروائیں، اس سے یہ تشخیص ہو جاتی ہے. اور شکر الحمدللہ یہ 100% قابل علاج ہے. اور چاہے اس مرض کی وجہ سے ایزوسپرمیا ہے، چاہے سپرم سے متعلقہ کوئی بھی بیماری انشاءاللہ آسانی سے ٹھیک ہو جاتی ہے. اور آخر میں امید کرتا ہوں کہ میری تمام باتوں کو آپ نے غور سے سنا بھی ہوگا اور سمجھا بھی ہوگا. اور جو مریض علاج کر کے تھک ہار کر بیٹھ کے ہیں وہ اپنی پہلی فرصت میں مجھ سے رابطہ فرمائیں. انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی، اور انشاءاللہ اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائیں گے. اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ السلام علیکم. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے. لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ریویو کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اپنے اس پروگرام سے. تو دوبارہ پھر عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی بھی حوالے سے اگر کوئی چیز آپ پوچھنا چاہیں تو آپ مجھ سے فون پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا وقت لے کر میرے کلینک پر تشریف لا سکتے ہیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.